बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं जी सामीन और नाज़रीन, खैरियत से हैं? थंबनेल से आपने मेरा आज का मौजू देख लिया होगा। आपको जैसा कि पता है कि ईरान और इसराइल का जो आपस में जो जंग जो चल रही थी वो सीज़ फायर हो गया, जो कि होना ही था। मैंने गुज़श्ता क्लिप में जो मेरा इसी हवाले से इसराइल और ईरान की जंग के हवाले से जो मेरा क्लिप आया था उसके अंदर मैंने एक वाज़े तौर पे इशारा दिया था सारी गुफ्तगू करने के बाद। जिस गुफ्तगू को बाज़ लोगों ने समझा, बाज़ लोगों ने नेगेटिव ले लिया, बाज़ लोगों की चूँकि फ़िरके के खिलाफ जा रही थी तो उन्होंने आके तनकीद भी की, सब कुछ किया, और बाज़ लोगों ने इख्तिलाफ़ राय भी किया। बिल्कुल आपका इख्तिलाफ़ राय करना आपका हक था, आपका राइट था। जिसने जो भी अपने हिसाब से उसको समझा, ठीक है, उस हिसाब से अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो कमेंट में आके उसने बयान किया। कुछ मैं पढ़ सका, ज़ाहिर है इतने सारे कमेंट पढ़ना और हर जगह पर जाके पढ़ना और हर एक को जवाब देना ज़ाहिर है कि ये मेरे लिए मुमकिन नहीं है। तो उस क्लिप को लेके बहुत सारों ने अपनी राय का इजहार किया कि यार ये ठीक नहीं है, दुरुस्त नहीं है, आप फिरकों की तरफ लेकर जा रहे हैं, आप एक फिरके की दुश्मनी में जो है लोगों को और तरफ हाँक के लेके जा रहे हैं। बाज़ कह रहे हैं कि जी आपकी मालूमात में ही कमी है जी। बाज़ों ने कहा कि ठीक है जी, अगर ईरान शिया है तो चले फिर नेतन्याहू तो सुन्नी है ना, फिर उसके साथ जाके कर लें, मतलब तंजन। बाज़ ने ये कहा जी हम तो ईरान के साथ खड़े हैं, क्योंकि जो दुश्मन का जो दुश्मन होता है वो हमारा दोस्त होता है, तो इसलिए ईरान के साथ हम इस वजह से खड़े हैं। तो ये जो कमेंट करने वाले लोग थे ना, एक तो मेरे जहन में मतलब जो मैं समझ सका, ठीक है, जो मैंने ऑब्जर्व किया कि बहुत सारे ऐसे थे जिनके कमेंट से ये वाज़े हो रहा था कि उन्होंने मेरी वीडियो मुकम्मल सुनी नहीं। अच्छा, जिन्होंने सुनी भी है तो वो मेरी वीडियो को समझे ही नहीं। तो इंशाल्लाह आज मैं मुख्तसर सी गुफ्तगू करूंगा सारे मामले के ऊपर। सीज़ फायर भी हो गया, मामलात भी खत्म हो गए, और मैंने अपनी गुज़श्ता वीडियो जो आई थी उसके अंदर इस चीज़ की खबर दी थी, ठीक है, और वो अपने तजर्बे की बेस के ऊपर दी थी, और जो मैंने तज्ज़िया पेश किया था, जो मैंने सारी चीज़ आपके सामने रखी थी, उस सारी गुफ्तगू का जो निचोड़ था ना, ठीक है, वो मैं आखिर में बयान करके गया था। बहुत सारों ने हो सकता है कि वो निचोड़ सुना ही ना हो, वो निचोड़ यही था जो अभी आपके सामने हो चुका। और फिर वो लोग के जिन्होंने मेरी गुफ्तगू को गलत रुख दिया, फिर उनको शर्मिंदगी का सामना भी करना पड़ा। बहुत सारों ने मुझे मैसेजेस भी करके कहा कि नादिर भाई आपने जो तज्ज़िया पेश किया था आपकी सारी बात दुरुस्त साबित हो रही है। तो देखिए, मकसद कहने का ये होता है कि पहले बंदे की गुफ्तगू को सुना करें कि सामने बैठा हुआ बंदा बात क्या कर रहा है। देखिए, सीज़ फायर हो गया, जंग खत्म हो गई, जंग बंदी होगी। देखिए, मैं यही चीज आपको समझा रहा था कि जो लोग एक रियासती जंग को, एक स्टेट की जंग को, इसराइल ने उनके स्टेट के ऊपर हमला किया, ठीक है, ईरान ने आगे से अपने स्टेट के दिफा में, अपने रियासती दिफा में उसका दिफा किया। अब बहुत सारे लोगों ने इसको जब गजा के साथ, फलस्तीन के साथ और मुसलमानों के साथ और उम्मत की जंग और इस्लाम की जंग, इस तरह की बातें जब लोगों ने शुरू की, तो मेरा मकसद यह था कहने का कि यार अगरचे ये जंग हो रही है, लेकिन यहां पे देखें एक बारीक नुक्ता है, बारीक चीज है, वो समझने की कोशिश करें। देखें, एक होता है किसी के फायदे के लिए लड़ना, मतलब आप प्योर किसी के फायदे के लिए लड़ रहे हैं, किसी को फायदा पहुंचाने के लिए लड़ रहे हैं, और एक ये होता है कि किसी की लड़ाई से किसी को फायदा पहुंच जाना। इन दोनों चीजों में बहुत फर्क है। फलस्तीन के लिए लड़ना, गजा के लिए लड़ना, गजा के मजलूम मुसलमानों के लिए, फलस्तीन के मजलूम मुसलमानों के लिए लड़ना, ये एक अलग चीज है। लेकिन ये कहना कि ये फलस्तीन के लिए लड़ा जा रहा है, ये गजा के लिए लड़ा जा रहा है, या ये एक मखसूस फिरका है, इसको, इस जंग को उठा के उस फिरके के साथ जोड़ देना कि यार देखो जनाब राफजियों में बड़ी हिम्मत अल्लाह ताला ने दी है, और जनाब राफजियों को और शियों को अल्लाह ताला ने बड़ी हिम्मत दी है, और माज़ अल्लाह सफ़रुल्लाह बाज़ स्कॉलर्स को तो मैंने देखा कि उन्होंने उनकी बहादुरी को उठा के इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बहादुरी से जो है वो उसको जाके कंपेयर कर दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। असल में जो मैं गुफ्तगू कर रहा था वो यही गुफ्तगू कर रहा था कि यार ये जो आप कंपेयर कर रहे हैं ना, कि इस जंग को उठा के इस्लाम के साथ जोड़ रहे हैं, अगरचे इस्लाम को, फलस्तीन को, गजा को इससे फायदा है, लेकिन ये गजा इस्लाम या फलस्तीन या उम्मत की जंग नहीं है, ये उनकी आपसी जंग है, ये उनके स्टेट की जंग है। फिर बाज़ ने आके इस पे कहा कि ठीक है, हम मान लेते हैं कि ईरान गजा फलस्तीन या इस्लाम के लिए उम्मत की जंग नहीं लड़ रहा, लेकिन इसराइल तो उनको मुसलमान समझ के मार रहा है ना। देखें यार, सबसे पहले तो इसका सबूत लाएं कि इसराइल ने जो हमला किया ईरान के ऊपर वो इसलिए किया कि ये मुसलमान है। देखिए, इसके ऊपर बहुत सारे एतराज़ात कायम किए जा सकते हैं। अगर इस्लाम के तौर पर ही मारना था तो इस्लामी कंट्रीज और भी हैं। बाज़ लोग कहेंगे जी अगला नंबर ही नहीं का लगा हुआ, आ रहा हूं अगले नंबर के ऊपर भी, ठीक है, एक मिनट के लिए जरा सब्र कर जाए। बिलफर्ज अगर आपकी ये बात मान ही ली जाती है, अगर आप ये कहते हैं कि जी नहीं वो मुसलमान समझ के उनको मार रहे हैं, और ईरान के साथ उनका क्या इख्तलाफ हो सकता है, वो मुसलमान समझ के ही मार रहे हैं। अच्छा ठीक है, एक मिनट, आपकी ये बात हम जो है ना वो मान लेते हैं कि यार वो मुसलमान समझ के मार रहे हैं, मतलब उनका किसी को मुसलमान समझ के मारना ये इस बात की दलील है कि हम उसकी हिमायत में जाके खड़े हो जाए, वो जो भी हो। भाई ज़ाहिर है सामने वाले का अकीदा देखा जाएगा। मैंने पिछले क्लिप में भी कहा था, अकीदा पहले है, बाकी सारी बातें बाद में हैं। अगर आप इस्लाम की जंग लड़ रहे हैं, अगर आप उम्मत के लिए लड़ रहे हैं, अगर आप फलस्तीन के लिए लड़ रहे हैं, तो सारा आपको देखना पड़ेगा कि जिसकी हिमायत में आप खड़े हो रहे हैं इस्लाम के लिए, क्या वो खुद भी इस्लाम मुखालिफ तो नहीं है, क्या वो खुद मुखलिस है इस्लाम के साथ। तो इसराइल की समझ के ऊपर बात नहीं है कि इसराइल उनको मुसलमान समझ के मारा। इसराइल तो कादियानियों को भी मुसलमान समझता है, वो उनको मुसलमान समझ के मारेंगे तो क्या आप कादियानियों के साथ खड़े हो जाएंगे जाके? अब यही कहेंगे कि हम फलस्तीन के साथ खड़े हैं, हम गजा के साथ खड़े हैं। ये दो कुत्ते आपस में लड़ेंगे तो इस्लाम को ऑटोमेटिकली फायदा पहुंचेगा, फलस्तीन को, गजा को ऑटोमेटिकली फायदा पहुंचेगा। अब आ जाएं इस बात के ऊपर जो लोग ये कह रहे होते हैं ये शिया की जंग नहीं है, ये शिया सुन्नी की जंग नहीं है, तो फरकाबाजी की जंग नहीं है। सर साहिब इख्तिदार की बात होती है।
बात ये नहीं होती कि वहाँ की निजी अवाम में इस तरह, तो हमारे मुकद्दसात वहाँ पे मौजूद हैं, हमारे मुसलमान जो सहीउल अकीदा मुसलमान हैं, हमारे मशाइख हैं, वो वहाँ पे मौजूद हैं। बात होती है साहिब इख्तदार की। देखा ये जाएगा कि इस वक्त इख्तदार पर कौन है। इस वक्त जो साहिब इख्तदार हैं वो प्योर राफजी हैं। वो लोग हैं कि जिनका इस्लाम से कोई लेना देना नहीं है, उनके अकायद का इस्लाम से दीन से कोई लेना देना नहीं है। आप जब कह रहे होते हैं कि हम ईरान के साथ खड़े हैं, हम ईरान की हमदर्दी में खड़े हैं, हम ईरान के साथ खड़े हैं, तो एक मिनट के लिए हजरत ये भी देख लिया करें कि ईरान किसके साथ खड़ा है। वो पंजाबी में हमारे एक मिसाल है ना, वो इसको मैं जरा कन्वर्ट करता हूँ, खान की जगह ईरान लगा के कहूँ तो कहते हैं लोकी वेखण ईरान वाल, तो ईरान वेखे आसमान वाल। अल्लाह के बंदो, जिनकी आप हिमायत कर रहे हो उनको भी तो देख लो, वो किनकी हिमायत में खड़े हुए हैं। आपकी ये बात बजाय कि 80,000 बच्चों को जो है वो मौत के घाट उतार दिया गया और बिल्कुल जुल्म किया गया फलस्तीनियों के ऊपर, गजा वालों के ऊपर। आपका ये कहना कि जनाब वो 80,000 जो बच्चे थे ये उनका बदला लिया जा रहा है, सर ये आपकी गलत फहमी है। अगर उनका बदला लिया जा रहा होता, अगर ये गजा के लिए लड़ा जा रहा होता, अगर ये फलस्तीन के लिए ये जंग लड़ी जा रही होती, तो हजरत सीज फायर ना होता, वो भी ट्रंप के कहने पे। कल तक को ईरान जिस ट्रंप को धमकियां दे रहा था कि मिस्टर ट्रंप ये जंग आपके कहने पे शुरू हुई लेकिन खत्म हम करेंगे, उन्होंने ट्रंप के आगे जाके घुटने टेके कि नहीं टेके? सारी दुनिया ने देखा सीज फायर हुआ, उस सीज फायर को एक्सेप्ट किया गया या नहीं एक्सेप्ट किया गया? अगर ये गजा की जंग थी, अगर ये फलस्तीन की जंग थी, ये उम्मत की जंग थी, ये इस्लाम की जंग थी, जो चीख चीख के स्पीकरों के ऊपर लोग आके कह रहे थे नेतन्याहू तो सुन्नी है, उसे जाके मिल लो अगर ईरान से नहीं मिलना, तो आप तो ईरान के साथ खड़े थे ना। हम तो ना नेतन्याहू के साथ थे ना हम ईरान के साथ थे। हम तो आज भी इस्लाम के साथ खड़े हैं, हम कल भी इस्लाम के साथ खड़े थे, आने वाले वक्त में भी इस्लाम के साथ खड़े हुए होंगे। तो रुसवा कौन हुआ? रुसवाई का सामना किसको करना पड़ा? सिर्फ और सिर्फ राफजियों को प्रमोट करने के लिए, इस फिरके को प्रमोट करने के लिए गजा और फलस्तीन के मजलूम मुसलमानों के खून के ऊपर सियासत की गई। और ये मैं आपको बताऊं कि ये वो कड़वा सच है ना जो आपके लिए नाकाबिले बर्दाश्त है। क्योंकि जब पिछले क्लिप में मैंने कहा था कि ये गजा और फलस्तीन की जंग नहीं है, तो बहुत सारों ने कहा था तुम तो तफरुके की बात करते हो, जबकि तफरुके की बात वो खुद कर रहे थे। आप कहेंगे जी कैसे, उन्होंने तफरुके की बात कैसे की? उन्होंने तफरुके की बात इस तरह की कि उन्होंने इस जंग को उठा के इस्लाम के साथ जोड़ा। इस जंग को माज़ अल्लाह सुम्मा माज़ अल्लाह करबला से और ईरान के शियों को, जो कि सहाबा इकराम के गुस्ताख हैं, आपने उनको उठा के इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ तशबीह दे दी। हजरत मैं आपसे ये पूछता हूं बड़े अदब के दायरे में रह के कि अगर मुसलमान समझकर इसराइल ईरान को मारे तो आप कहते हैं कि यार बिल्कुल हम उनके साथ खड़े हैं क्योंकि इसराइल ने 80,000 बच्चों को मार दिया। लेकिन मुझे जरा ईमान के साथ जवाब दें कि जब ईरान ने सुन्नियों के ऊपर, मुसलमानों के ऊपर इल्जामात लगा के उनको मुल्क बदर किया, लाखों मुसलमानों का कत्लेआम किया, उस वक्त आपकी ये नोहा खानी कहां थी? उस वक्त आप बताएं ना, उस वक्त आप किसके साथ खड़े हैं? आज भी आप जाके तेहरान में देख लें, क्या किसी सुन्नी को अजान देने की इजाजत है, मस्जिद बनाने की इजाजत है, वाज करने की इजाजत है? हम रवाफिज की बात करें तो आप कहते हैं ये तफरुके की बात है, इसको तफरुके के साथ ना जोड़ो इस जंग को। तो यार मुझे बताएं कि उनका कत्लेआम करना क्या ये तफरकाबाजी नहीं है? अगर इसराइल मुसलमान समझ के ईरान को मारे तो आप कहते हैं हम ईरान के साथ खड़े हैं, और अगर ईरान मुसलमान समझ के सुन्नियों को मार मार के निकाले तो उसके बारे में फिर आप किसके साथ खड़े हैं? तो इसलिए कुछ होश के ना खुल लें। मेरा ये जुमला कहना कि अकीदा पहले है बाकी सारी बातें बाद में है, ये इतना गहरा जुमला है कि अगर आप इसको समझे तो ये तफरकाबाजी का तोड़ है। अगर आप उन नफूस कुदसिया की इज्जतों के ऊपर कंप्रोमाइज करके जाके खड़े हो जाते हैं, यार खैर सहाबा को गालियां निकालते हैं, खैर कोई बात नहीं है, ये तो बात एक अलग है, हम मुखालफत करते हैं, लेकिन इस मामले में हम उनके साथ खड़े हैं। सर आप मुझे बताएं, आपने उनके साथ खड़े होकर क्या उखाड़ लिया? आप कोई सियासी रहनुमा है, आप कोई फौज के नुमाइंदे हैं, आप कौन है? एक मजहबी स्कॉलर का जो बयान होता है, एक मजहबी स्कॉलर की जो राय होती है, वो सियासत के ऊपर नहीं जाती। उसको कोई भी बंदा कभी एज ए सियासी लीडर नहीं लेगा, उसको एज ए मजहबी लीडर लेगा। और जिन स्कॉलर्स ने ये कहा जी हम तो जनाब शिया सुन्नी को हम साइड पे रखते हैं, हम तो ईरान के साथ खड़े हुए हैं, बकायदा रवाफिज ने अपने पेज से उतने हिस्से काट काट के उनके चलाए और कहा जी देखिए अहले सुन्नत आलिम जो है वो शिया के हक में बोल पड़े। तो ये आपकी सोचें हैं, ये आपका मानना है कि जी ये जनाब तफरकाबाजी नहीं डालनी चाहिए, ये तो इस्लाम की जंग है, ये जनाब फलस्तीन और गजा के मुसलमानों की जंग है, तो फिर सीज फायर क्यों किया? इस्लाम की जंग थी, उम्मत की जंग थी, तो लड़ते ना, क्यों ट्रंप के आगे जाके घुटने टेके? बकौल आपके आपने उसको इमाम अली मकाम से तशबीह दे दी, जी वो हुसैनी है। तो मुझे बताया ना, इमाम अली मकाम ने तो सर दे दिया, हाथ नहीं दिया। इन्होंने तो सर भी झुका दिया, हाथ भी दे दिया, गोडे भी टेक दिए। तो इसलिए रियलिटी को समझे, ग्राउंड रियलिटी को समझे कि यार असल में बात क्या हो रही है। जो मैंने शुरू में आपको अर्ज किया कि दो अहले बातिल जब आपस में लड़ते हैं तो इस्लाम को फायदा पहुंच जाता है। अब आपके ज़हन में यह बात आएगी कि यार इस्लाम को इससे फायदा कैसे पहुंचा? तो देखें एक फायदा कितना बड़ा ये फायदा पहुंचा कि हकीकत खुल गई इसराइल की सबके सामने। ठीक है, ये बहुत बड़ी बात है। वो जो यहूदियों का फ्रंटमैन जो कोई मौका हाथ से नहीं जाने देता, जो जेहलम एकेडमी में बैठा हुआ है, जो जिसने उम्मत को गुमराह करने का ठेका लिया हुआ है, वो मुसलमानों का हौसला पस्त करने के लिए बड़ी टेक्निक के साथ, वो अब देख लें जब भी कोई इसराइल की बात होनी है वो आ जाता फ्रंट मैन ही करने के लिए, नमक हलाली करने के लिए। उनके पास तो आयरन डोम है, तो उनके पास तो फलां चीज है, उनका तो डिफेंस सिस्टम इतना जनाब मजबूत है, तुमने क्या कर लिया, तुम कुछ नहीं कर सकते, वो तुम्हारा कचूमर बना देंगे, तुम्हारा फलाना कर देंगे। और आखिर में आके ये सारी बातें करके कहना जी मैं तो रियलिटी की बात कर रहा हूं। मैं तो कहता हूं कि आप हकीकत को फेस करें कि आप में इतनी ताड़ नहीं है, आप में इतना हौसला नहीं है, अब अल्लाह की कोई मदद नहीं आने वाली, माज़अल्लाह।
تو اس طرح کی باتیں کر کے لوگوں کو یہ کہنا کہ میں تو حقیقت بیان کر رہا ہوں، تم حقیقت بیان نہیں کر رہے، تم یہودیوں کی فرنٹ میں نہیں کر رہے ہو یہاں پاکستان میں بیٹھے ہوئے، تم مسلمانوں کا حوصلہ پست کرنے کے لیے آتے ہو میدان میں۔ میں آپ کو لاجیکلی سمجھاتا ہوں، آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، دنیاوی مثال دیتا ہوں۔ آپ کسی ڈاکٹر کے پاس بھی چلے جائیں نا، کینسر کا مریض بھی ہوگا نا، تو کسی ڈاکٹر کے پاس جائیں گے نا تو ڈاکٹر اس کو یہ نہیں کہے گا تو نہیں بچنا لا، تو تے مار جانا، تو جو کچھ بھی مرضی کر لے، فورتھ سٹیج مطلب لاسٹ سٹیج کے اوپر بھی اگر کینسر اس کا پہنچا ہوا ہے نا تو ڈاکٹر ہمیشہ اس کو امید دلائے گا، اور اگر اس نے کہنا بھی ہوگا نا تو وہ ڈائریکٹلی کبھی بھی اس مریض کو نہیں کہتا کہ یار یہ کہ امید نہ توڑ دے، یار اس کا کہیں دل نہ دکھ جائے، اس کو یہ کہتا کہ یار آپ لڑیں انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا، یار آپ ٹھیک ہو جائیں، آپ کوشش کریں، آپ میڈیسن وغیرہ یوز کریں۔ وہ کبھی بھی اس کی حوصلہ شکنی نہیں کرتا تھا کہ وہ لڑنے کی جو قوت ہے اس کے اندر، ٹھیک ہے نا، وہ اندر کی مر نہ جائے، حوصلہ اس کا مر نہ جائے، اس کو امید دلاتا ہے۔ ایک اچھے ڈاکٹر کی یہی نشانی ہوتی ہے کہ وہ کبھی بھی مریض کی امید نہیں ٹوٹنے دیتا، ہمیشہ اس کی امید بندھائے رکھتا ہے کہ یار تم اس چیز سے نکل جاؤ گے، بس اللہ کی ذات کے اوپر بھروسہ رکھنا۔ اور آپ دیکھیں بڑے بڑے ڈاکٹرز جو ہوتے ہیں وہ دوائی دیتے ہیں، علاج کرتے ہیں، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ یار ہم دوا دے رہے ہیں، آپ کو شفا اللہ نے دینی ہے، اللہ نے چاہا تو آپ کو شفا مل جائے گی، میں تو آپ کو دوا دوں گا، شفا اللہ دے گا۔ بہت بڑا بڑا آپ دیکھ لیں میڈیکل سٹورز کے باہر لکھا ہوا ہوتا ہے۔ تو یہ جو یہودیوں کے جو فرنٹ میننگ کر رہے ہوتے ہیں، جو آگے بیٹھے ہوئے نوجوانوں کو گمراہ کر رہے ہوتے ہیں، یہ کہہ کہ جی دنیا کو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بقدر ایفرٹ رکھا ہے، اب کوئی مدد نہیں اترنے والی۔ بھائی جس رب نے اس کو بقدر ایفرٹ رکھا ہے نا، وہی رب اپنی مدد بھی بھیج سکتا ہے۔ بات صرف آپ کی یقین تک ہے، بات صرف آپ کے بھروسے تک ہے کہ آپ کو اللہ کی ذات کے اوپر کتنا یقین ہے۔ ہاں یہ اللہ کی مشیت ہے، یہ اللہ کی مرضی ہے کہ مدد آتی ہے نہیں آتی، لیکن تم یہ لوگوں کو سکھانا چاہ رہے ہو کہ یار اللہ کی مدد آ ہی نہیں سکتی معاذ اللہ۔ وہ تیرے جیسوں کے لیے کسی نے یہ شعر لکھا تھا کہ کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، اور مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی۔ اللہ کے بندو، اسباب سے زیادہ مسبب الاسباب پہ نظر رکھنی چاہیے۔ اور اس جنگ سے آپ دیکھ لیں اسلام کو یہ بہت بڑا فائدہ پہنچا کہ اسرائیل میں کتنی اقتدار ہے، اپنے ہی بندے کو چھیڑ کے اس کو پتا چل گیا۔ دو اسلام مخالف قوتیں آپس میں لڑیں، دونوں کی اصلیت کھل کے سامنے آ گئی۔ ایک کی اصلیت یہ کھل کے سامنے آئی کہ وہ مسلمانوں کے خون کے اوپر سیاست کرنا چاہتا تھا، اللہ نے اس کو ننگا کر دیا، اور دوسرے کی یہ اصلیت کھل کے سامنے آئی کہ اس کا تکبر خاک میں مل گیا۔ اب دیکھیں دونوں سے ہی اسلام کو فائدہ پہنچا، دونوں سے غزہ اور فلسطین کو فائدہ پہنچا۔ اس لیے مسلمانوں کی حوصلہ شکنی نہ کریں، یہ کہہ کہ جناب جذباتی باتیں کرتے ہیں آپ آگے، اللہ کے بندے جذبات اچھے ہوں تو یہ کسی نعمت سے کم نہیں ہے۔ ہمارے سپاہیوں کا، ہمارے مسلمانوں کا، ہمارے فوجیوں کا اللہ اکبر کا ایک نعرہ ان کے ہزاروں مزائلوں کے اوپر باری ہے۔ یہ میں جذباتی جملے نہیں بول رہا۔ بعض لوگوں کو میں نے یہاں بھی دیکھا ہے، وہ جی اگلا نمبر پاکستان کا ہے، یار تمہارے دلوں میں تو وہن ڈال دیا گیا ہے کہ دنیا کی محبت آ جائے گی، موت سے خوف آ جائے گا تمہارے دل کے اندر۔ مجھے بتاؤ یہ یہودیوں کے یہ فرنٹ مینی جو کر رہے ہیں بیٹھے ہوئے یہ جہلم اکیڈمی کے اندر، یہ تمہارے دلوں کے اندر اور کیا ڈال رہے ہیں یہ باتیں کر کے کہ جذبات سے کچھ نہیں ہونے والا، ریالٹی کو دیکھیں تمہاری تو اتنی اوقات ہی نہیں ہے۔ اور اگر تھوڑا سا آپ ماضی میں چلے جائیں نا تو پاکستان اور انڈیا کی جنگ کے وقت بھی یہ بندہ ایسی باتیں کرتا تھا بیٹھ کے۔ ان کے پاس تو جناب جہاز لیٹسٹ ہیں، ان کے پاس تو جناب میزائل بھی لیٹسٹ ہیں، ان کے پاس تو اسلحہ بھی لیٹسٹ ہے، تمہارے تو جہاز اڑتے ہی نہیں ہے، تمہارے پاس تو کچھ ہے نہیں حملہ کرنے کے لیے۔ تو پھر جب منہ کی کھا کے واپس آیا نا، پنجابی میں کہتا ہوں مچھی جڑی ہوتی ہے نا، وٹا چٹ کے واپس آ دیا، تو جب وٹا چٹ کے یہ واپس آیا نا پھر ذلیل و رسوا ہوا تو بیٹھ کے اپنا بیانیہ ہی بدل لیا اور کہا جی جناب پاکستان کے جیسا تو ہے ہی کوئی نہیں، تیرا رافیل تشائی کوئی نہیں۔ تم یہودیوں کے فرنٹ میں نہیں یہاں پہ بیٹھ کے کرنا بند کرو، مسلمانوں کے حوصلے پست کرنا بند کرو۔ تم ہمیں آ کے بتاؤ کہ جی ان کا آئرن ڈوم آ گیا تو ان کا جناب فلانا میزائل آ گیا تو ان کے پاس طاقت اتنی ہے تو ان کے پاس فلانا اتنا ہے۔ تو یہ پیو پتر کی جو بھی جنگ ہوئی ہے نا، اس پیو پتر کی جنگ میں ہی پتا چل گیا کہ پیو میں کتنی تاڑ ہے اور پتر میں کتنی تاڑ ہے۔ الحمدللہ ہمیں اپنے ڈیفنس اداروں کے اوپر اتنا فخر ہے، ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے اوپر اتنا بھروسہ ہے الحمدللہ۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نالین کا صدقہ پاکستان کی طرف کوئی میلی نظر اٹھا کے دیکھ بھی نہیں سکتا، اور بالکل ہمیں اسلحے سے زیادہ اپنے رب کی ذات کے اوپر یقین ہے، ہمیں اسباب سے زیادہ مسبب الاسباب کے اوپر یقین ہے۔ تو یہ لنڈے کے موٹیویشنل سپیکر اور یہ لنڈے کے جتنے مذہبی اسکالر آ کے بیٹھے ہوتے ہیں نا، ان کی طرف دھیان دینا چھوڑ دیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے اوپر، اللہ کی قدرت کے اوپر آپ کا یقین کمزور کر دیں گے ایسی باتیں کر کر کے کہ جی اب اللہ کی مدد کوئی نہیں آنے والی۔ کیا مطلب کوئی رب کو تم نے محدود کر دیا معاذ اللہ؟ اور پھر یہ کہنا کہ مولا علی پاک کا جو فرمان ہے کہ جو تمہارے دشمن کا دشمن ہے وہ تمہارا دوست ہے۔ بھائی وہ جو تمہارے دشمن کا دشمن ہے، دین کے دشمن کا دشمن نہیں۔ اگر تمہارے دین کا دشمن اگر ایسا دشمن ہے کہ جو وہ بھی تمہارے دین کا دشمن ہے تو وہ دونوں ہی دین کے دشمن ہے، وہ دونوں ہی ہمارے دوست نہیں ہیں۔ اس کو سادی سی مثال یوں سمجھ لیں کہ اگر امریکہ، اگرچہ یہ ہو نہیں سکتا ٹھیک ہے، لیکن اگر امریکہ اسرائیل کے اوپر حملہ کر دیتا ہے تو آپ کیا کریں گے؟ امریکہ کے ساتھ جا کے کھڑے ہوں گے؟ اتنی سی بات ہے، سمجھنے کی کوشش کیا کریں۔ دین اسلام نے، رسول اللہ علیہ السلام نے، خلفائے راشدین نے سیاست کر کے ہر چیز ہمارے سامنے رکھی ہوئی ہے، کہاں ہاتھ ملانا ہے، کہاں بیٹھنا ہے، کہاں نہیں بیٹھنا، کہاں تعلقات رکھنے ہیں، کہاں ریاستی معاملات ہیں، کہاں ریاست کا فائدہ ہے، کہاں دین کا فائدہ ہے۔ یہ سارے جزئیات، سارے فتاوی جات، ہر چیز الحمدللہ اہل سنت کے پاس۔ یار کون سا گوشہ ہے جو خالی چھوڑا ہوا امام اہل سنت نے؟ مجھے بتائیں دین اسلام نے کون سا ایسا گوشہ ہے کہ جس میں ہماری رہنمائی نہ کی ہو؟ الف سے لے کے یہ تک ہر چیز کی رہنمائی الحمدللہ دین اسلام نے ہماری کی ہے۔
لیکن جب ہم اصول کے اوپر کمپرومائز کرتے ہیں, جب ہم عقیدے کے اوپر کمپرومائز کرتے ہیں, تو پھر ہمیں شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے, جس طرح اس دفعہ شرمندگی کا سامنا بہت ساروں کو کرنا پڑا. یہ آپ کو ایکسیپٹ کرنی پڑے گی اپنی ہار. جن لوگوں نے یہ کہا جی ہم تو ایران کے ساتھ کھڑے ہیں, یہ تو جناب کل کے لونڈے سوشل میڈیا پہ آ کے بیٹھ گئے ہیں اور جناب ڈالرز کے چکر میں اور جناب پیسوں کے چکر میں آ کے امت کو گمراہ کر رہے ہیں, وہ سارے کے سارے وہ کہتے ہیں نا کہ وہ تھوک میں سے مچھلیاں پکڑنے کی کوشش کر رہے تھے, کسی کے ہاتھ نہیں آئیں گی سر, تھوک میں سے مچھلیاں نہیں پکڑی جاتی. اور میں نے وہی جو مثال دی پنجابی کی جڑی مچھی ہوندی نا, وہ وٹا چٹ کے واپس آندی ہے. میں نے اس وقت کہا تھا کہ میری باتیں اگرچہ آپ کو کڑوی لگیں گی, لیکن آپ تھوڑا سا صبر کریں, تھوڑا سا روک لیں. لیکن کسی نے صبر نہیں کیا, بیانات آ کے داغ دیے جی ہم تو ایران کے ساتھ کھڑے ہیں. تو جو اب ایران کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے نا, سیز فائر ہوا, انہوں نے ٹرمپ کیا کہ جا کے گھٹنے ٹیک دیے نا, ہن تو آرام نال بیٹھ جاؤ. بلکہ اگر میں پنجابی میں پوچھوں تو ہونا آرام ہے. ایک جنگ جو ذاتی طور پہ لڑی جا رہی ہے, آپ کہتے ہیں یہ امت کی جنگ ہے, اور ہم امت کی وجہ سے, اسلام کی وجہ سے, دین کی وجہ سے, فلسطین اور غزہ کی وجہ سے ہم جناب ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. کیوں جی؟ یہ غزہ کے لیے لڑ رہے ہیں, یہ مسلمانوں کے لیے لڑ رہے ہیں. ایک ذاتی جنگ جس کا کوئی ایویڈنس نہیں ہے آپ کے پاس. اور وہ نفوس قدسیہ, وہ صحابہ کرام جو خالصتاً دین کے لیے لڑے, جنگیں لڑی کفار سے, دشمنان اسلام سے, جن کے دین پر لڑنے کی کوئی دلیل نہیں آپ کے پاس, آپ ان کے ساتھ جا کے حمایت اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ یہ دین کے لیے لڑ رہے ہیں. وہ جن صحابہ کرام کو گالیاں دے رہے ہیں, انہوں نے تو جنگیں لڑی ہی خالصتاً دین کے لیے ہیں. تو یار اگر آپ اسلام کی وجہ سے, دین کی وجہ سے اور مظلوم مسلمانوں کی وجہ سے اگر آپ حمایت کر رہے ہیں نا کسی کی, یہ جنگ کی آپ حمایت کر رہے ہیں, تو یار آپ کو صحابہ کرام کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. ان کے غداروں کے ساتھ, ان کو گالیاں بکنے والوں کے ساتھ, ان کے گستاخوں کے ساتھ آپ کو جا کے کھڑا نہیں ہونا چاہیے. تو اس لیے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ تفرقہ ڈالنا یہ نہیں ہے کہ آپ کو کوئی بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہر جنگ کو اٹھا کے کسی فرقے کے ساتھ, کسی دین کے ساتھ اور کسی جو ہے نا مظلوم مسلمانوں کے ساتھ اس کو اٹھا کے جو ہے نا ہر جنگ کو وہاں پہ نہ جوڑ دیا کرے. تفرقہ یہ نہیں ہے. تفرقہ یہ ہے کہ آپ کسی فرقے کو پروموٹ کرنے کے لیے, آپ رافضیوں کو پروموٹ کرنے کے لیے, ان کی طاقت اور بہادری کے قصے سنانے کے لیے, ان کو امام علی مقام سے تشبیہ دینے کے لیے, اور اس جنگ کو آپ واقعہ کربلا کے ساتھ تشبیہ دینے کے لیے, اگر آپ اس کو اٹھا کے اسلام کے ساتھ, ان کی ذاتی جنگ کو اٹھا کے آپ اسلام کے ساتھ جوڑتے ہیں, کسی فرقے کے ساتھ جوڑتے ہیں, یہ تفرقہ بازی ہے. تو اس لیے ہمیں مرکز کے ساتھ رہنا چاہیے. ہماری غلطی یہ ہے کہ ہم اپنے مرکز کو پیچھے کر دیتے ہیں, ہم اپنے مرکز سے ٹوٹ جاتے ہیں. ہمارا مرکز اسلام ہے, ہم اسلام کے ساتھ کھڑے ہیں. تفرقے میں یہ بٹنا ہے کہ آپ صحابہ کی عزت کے اوپر کمپرومائز کر لیں. اسلام تو اپنی شان و شوکت کے ساتھ وہیں کھڑا ہے. جو بھی ٹوٹا اسلام سے ٹوٹا, جو بھی ٹوٹا اہل سنت سے ٹوٹا. کسی کے آگے پیچھے ہونے سے اہل سنت یا اسلام نہیں ٹوٹتا, بلکہ جو بھی ٹوٹتا ہے وہ الگ سے ٹوٹ کے اپنا فرقہ بناتا ہے. اسلام تو اپنی جگہ کھڑا ہے, اہل سنت تو اپنی جگہ پہ کھڑے ہیں اپنے عقائد کے ساتھ. تو بھائی کنواں اٹھ کے پیاسے کے پاس نہیں جگہ, پیاسے کو کنویں کے پاس آنا پڑے گا. جو ٹوٹ کر الگ ہوا, اگر وہ دوبارہ جڑنا چاہتا ہے تو اس کو وہ ریکوائرمنٹ پوری کرنی پڑیں گی جو ہماری شریعت کی ہیں, اس کو وہ شرائط پوری کرنی پڑیں گی. اس کو ان عقائد کے اوپر آنا پڑے گا, اپنے عقائد باطلہ سے توبہ کرنی پڑے گی, جس وجہ سے وہ اسلام سے ٹوٹا, جس وجہ سے وہ سنیت سے ٹوٹا. اہل سنت تو تھے, اہل سنت تو ہیں, اہل سنت تو رہیں گے. اہل سنت تو نہ کبھی ٹوٹی تھی, نہ کبھی ٹوٹی ہے, نہ کبھی ٹوٹے گی انشاءاللہ. اب دیکھ لیں معاشرے میں آپ کے ایسے لوگ پائے جائیں گے, ایک دو افراد کے پیچھے ہوتے ہیں کہتے ہیں اہل سنت ٹوٹ رہی ہے. انشاءاللہ تفصیل سے اس کے اوپر میں گفتگو کروں گا. تو اس لیے اللہ کی رسی کو جو ہے وہ مضبوطی سے تھامو, اسلام کے ساتھ رہو, سنیت کے ساتھ رہو, دین کے ساتھ رہو, مرکز کے ساتھ جڑے رہو. چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر اپنے عقیدے نہ بیچ دیا کرو, چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر متذبذب نہ ہو جایا کرو کہ میں ادھر جاؤں کہ میں ادھر جاؤں. ہم اسلام کے ساتھ کھڑے تھے, ہم اسلام کے ساتھ کھڑے ہیں, اور انشاءاللہ ہم اسلام کے ساتھ کھڑے رہیں گے. ہم فلسطین اور غزہ کے مظلوم مسلمانوں کے ساتھ کھڑے تھے, کھڑے ہیں, اور انشاءاللہ جب تک دم میں دم ہے انشاءاللہ کھڑے رہیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اسلام کے سائے تلے سنیت کے کلے کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ جو ہے اللہ پاک ہمیں قائم رکھے. اللہ تبارک و تعالیٰ صحیح العقیدہ سنی علماء کا سایہ ہمارے سروں پر دراز فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ مسلک اہل سنت کے اوپر, دین اسلام کے اوپر مضبوطی سے قائم و دائم فرمائے, فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ واصحابہ وسلم.